अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मजहर मलिक। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मुझसे काफ़ी अरसे से एक वीडियो के बारे में कहा जा रहा था कि वीडियो बनाइए, अगर कोई अपने प्यारों से जो इस दुनिया से जा चुके हैं, क्या कोई उनसे मिलना चाहे तो मिल सकता है? क्या कोई ऐसा रास्ता है? जो हमसे बिछड़ जाते हैं, इस दुनिया से चले जाते हैं, क्या हम उनसे अपना हाले दिल कह सकते हैं? क्या उनकी भी कोई बात सुन सकते हैं? तो इसका जवाब है जी हां। ख्वाब एक ऐसी दुनिया जहां पे इंसान आधा जिंदा होता है और कहा जाता है आधा मर चुका होता है। वहीं जब वो गहरी नींद में होता है तो उसका लाशऊर एक और दुनिया में पहुंच जाता है। उस दुनिया में वो बहुत कुछ देखता है और ये जो इंसान की रूह है, जिसको लाशऊर कहते हैं, ये आलम में अरवाह में भी जाती है। और जो आपके प्यारे आलम बरज़ख में जा चुके हैं, और लोग ख्वाहिश करते हैं कि कोई ऐसा वजीफा, कोई ऐसा अमल जिसके पढ़ने से वो अपने प्यारों से मुलाकात कर सकें। तो आज इसी वीडियो में मैं आपको एक ऐसा मुस्तनिद तरीका बताने जा रहा हूं जिसको करने से कई लोगों ने अपने प्यारों से मुलाकात की है। अमूमन होता यही है, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके खून के रिश्ते, माँ बाप, बहन भाई, चाचा ताया फूफा, कोई भी कह लें, जब वो इस दुनिया से चले जाते हैं तो हमारे दिल में एक ऐसी ख्वाहिश सी रह जाती है कि काश ये आखिरी जुमला जो वो कहना चाहते थे, वो आखिरी बात मुझसे जो कहना चाहती थी या कहना चाहते थे, काश वो कह देते। पता नहीं वो क्या कहना चाहते थे, आखिरी दिनों में कुछ तो था जो वो कहना चाहते थे। या काश उनसे मरने से पहले मैंने माफ़ी ही मांग ली होती, मरने से पहले ये जुमला ही कह दिया होता, मरने से पहले मैंने ये कर लिया होता। एक खलश सी रह जाती है। तो वहीं पे अल्लाह ताला ने उस खलिश को ख़त्म करने के लिए भी आपको एक मौका दिया है, और वो है ख्वाबों की दुनिया। ख्वाबों की दुनिया में रूहों से मुलाकात। यकीनन आप ख्वाब में जिनको देखते हैं वो वही शख्स होता है जो कभी इस दुनिया में जिंदा था, लेकिन अब सफरे आखरत पे जा चुका है। इस जिंदगी को छोड़ के उस जिंदगी की तरफ चला जा चुका है जहां हम सब ने जाना है। तो उसका तरीका क्या है? क्या हम अपने प्यारों से ख्वाब में मुलाकात कर सकते हैं? जी बिल्कुल। सिंपल सा तरीका। आपने करना क्या है, इशा की नमाज के बाद यह अमल करना है। लेकिन उससे भी अहम तरीन चीज जो है, अगर आप चाहते हैं कि आपके प्यारे से जो वालिद है, वालदा है, चचा है, चची है, कोई भी उससे मुलाकात हो, तो इस अमल से भी एक अहम चीज जिसका करना बहुत जरूरी है, कुछ भी नहीं है, इसाले सवाब के लिए है, वो मैं आपको आगे बताता हूं। लेकिन उससे पहले आप मैं आपको बता दूं, 4 रकात नमाज नफल अदा कीजिए इशा की नमाज के बाद। जब आप नमाज 4 रकात नफल पढ़ेंगे, इसी नीयत से पढ़ेंगे कि या अल्लाह, मैं अपने प्यारों से मिलने के लिए आज बेचैन हूं, ख्वाब की दुनिया में, या अल्लाह मेरे उस प्यारे से जिसका आप चाह रहे हैं, नाम लेके कहिए मेरी मुलाकात कराएं। नीयत बांधिए। अल्हम्दु शरीफ के बाद आपने जो सूरत पढ़नी होती है, वहीं पे आप पढ़ेंगे सूरह तकासुर, अल्हाकुमुत तकासुर, ये वाली सूरत पढ़नी है। दूसरी रकत में भी आपने सेम इसी सूरत को दोहराना है। अल्हम्दु शरीफ जैसे ही खत्म करेंगे तो उसके बाद सूरह तकासुर, अल्हाकुमुत तकासुर, यही पढ़ेंगे। तीसरी रकात में भी सेम, चौथी रकात में भी सेम, अल्हम्दु शरीफ के बाद सूरह तकासुर पढ़नी है। 4 रकात नमाज नफल आपने पढ़ ली, सलाम फेर लिया, तो वहीं पे मुसल्ले पे बैठ के आपने यही सूरत, कुरान मजीद की छोटी सी सूरत है, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुम, तो आपने वहीं मुसल्ले पे ही बैठे बैठे एक तस्बीह उठा लेनी है 113 मरतबा, 113 टाइम, 113 मरतबा इसी सूरत को फिर से पढ़ना है। बहुत शॉर्ट टाइम के लिए होता है, ये लंबा कोई टाइम इसमें नहीं लगता, मैक्सिमम आपको 15-20 मिनट लग जाएंगे।
113 مرتبہ سورہ تکاثر کو پھر سے پڑھیے اور پڑھنے کے بعد دعا مانگیے. جس پیارے سے ملنا چاہتے ہیں اس سے ملنے کے لیے دعا مانگیے، اور اس کے بعد جیسے ہی دعا کو ختم کریں اپنے سینے پہ 3 دفعہ پھونک مارنی ہے، اور اس کے بعد اس مصلے سے اٹھ جانا ہے اور اپنے بستر پر جا کر سو جانا ہے، اس نیت کے ساتھ کہ آج آپ کے اپنے پیارے سے ملاقات ہوگی. جس وقت آپ سورہ تکاثر الحاقم التکاثر پڑھ رہے ہوں گے 113 دفعہ، تو کوشش کیجئے گا آپ کے دماغ میں بار بار یہ خیال آئے کہ آپ اپنی ماں ہے، بہن ہے، بھائی ہے، جو بھی جس سے ملنا چاہتے ہیں وہ بار بار دماغ میں آئے کہ آپ اس سے ملنا چاہتے ہیں. اب آپ سونے کے لیے لیٹ گئے ہیں، فوراً نیند آ جائے اچھی بات ہے. اگر نیند نہیں آ رہی تو وہیں پہ ایک چھوٹی سی تسبیح آپ پڑھنا شروع کر دیجئے. بٹ ایک بات کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، آپ کے دماغ میں مسلسل اس پیارے کی شکل آنی چاہیے جس کو آپ خواب میں ملنا چاہ رہے ہیں. اب آپ سونے کے لیے لیٹ گئے ہیں، آپ کو نیند نہیں آ رہی، تو آپ یہ چھوٹی سی آیت پڑھتے پڑھتے آپ سو جائیں. یا خبیرو یا خبیرو یا خبیرو، اے خبر دینے والے، یا خبیرو یا خبیرو، پڑھتے پڑھتے آپ سو جائیے. پہلی ہی رات میں آپ کو خواب میں آپ کے نہ صرف پیارے سے ملاقات ہوگی بلکہ بہت ساری باتیں بھی آپ ان سے کر سکیں گے. کوئی ایسی چیز اگر نظر آ جائے ضرور مجھ سے ڈسکس کیجیے گا، میں آپ کو اس کی تعبیر بھی بتا دوں گا. ہو سکتا ہے فوکس صحیح نہیں ہو سکا، دوسری رات، تیسری رات اس کو کنٹینیو کیجیے، آپ کی پیاروں سے ملاقات ہو جائے گی. ایک یہ طریقہ ہے، اس سے بھی شارٹ طریقہ کیا ہے، اسی کو مختصر کر دیتا ہوں کہ آپ نے 4 رکعت نماز نفل جو پڑھی ہے، جس میں الحمد شریف کے بعد سورہ تکاثر پڑھا ہے اور اس کے بعد آپ نے سلام پھیرا ہے، تو وہیں پہ آپ نے دعا مانگنی ہے، اپنے سینے پہ پھونک دینا ہے اور اس کے بعد سونے کے لیے لیٹ جانا ہے. یہ اضافی ہے کہ اگر نیند نہیں آ رہی، اگر آپ کو نیند نہیں آ رہی تو یا خبیرو یا خبیرو یا خبیرو یہ پڑھتے رہیے. نیند آ جائے تو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اب یہ دونوں ہی مستند طریقے ہیں. بہت زیادہ آپ شدت کے ساتھ اپنوں کو یاد کر رہے ہیں، ملنا چاہ رہے ہیں، تو 4 رکعت نماز نفل کے بعد آپ نے 113 مرتبہ سورہ تکاثر الحاقم التکاثر پڑھنی ہے. اور اگر آپ اس کو شارٹ ورژن کے اندر بھی کر لیتے ہیں، جس میں کیا 4 رکعت نماز نفل اور ہر الحمد شریف کے بعد سورہ تکاثر پڑھنی ہے، سلام پھیر کے دعا مانگیے، سینے پہ پھونک دیجئے، یہ بھی کافی ہے. دونوں طریقوں سے کر سکتے ہیں. اب دوسرا طریقہ جس میں سلام پھیرنے کے بعد 113 مرتبہ سورہ تکاثر پڑھنی ہے، وہ کیوں ہے؟ وہ اس لیے کچھ لوگوں کا فوکس نہیں بن پا رہا ہوتا. نماز پڑھ لی، آپ کو شدت سے وہ یاد آ رہے ہیں، فوکس آپ کا بن چکا ہوا ہے، تو کافی ہے 4 رکعت نماز نفل ہی. لیکن فوکس نہیں بن پا رہا، وہ پیاروں کو آپ چاہ تو رہے ہیں، دماغ الجھا ہوا ہے، ادھر ادھر خیالات جا رہے ہیں، تو پھر سے بیٹھ کے 113 مرتبہ سورہ تکاثر پڑھیں گے آپ. دونوں طریقے مستند ہیں. اب جس طرح میں نے شروع میں کہا، سب سے اہم بات اس میں کیا ہے، آپ نے اس سے پہلے جس پیارے سے بھی ملنا ہے، وہ آپ کی والدہ ہیں، وہ آپ کے والد ہیں، چچا ہیں، تایا ہیں، کوئی بھی رشتہ ہے آپ کا، دوست تک ہو، کچھ بھی ہو، انسان ہو، تو آپ ایصال ثواب کے لیے وہ عمل ضرور کیجئے جس سے آپ کی ملاقات ہو سکتا ہے بغیر وظیفے کے بھی کرا دی جائے. اور اس کو طریقہ کیا ہوتا ہے؟ ان کے نام کا صدقہ خیرات کیجئے. نیت یہی ہو جائے کہ میری خواب میں ان سے ملاقات ہو جائے، تو اس نیت کے ساتھ ان کے نام کا صدقہ خیرات کریں. ان کے ایصال ثواب کے لیے قرآن مجید پڑھیں، سورہ فاتحہ پڑھیں. عموماً جو پڑھا جاتا ہے، 1 دفعہ الحمد شریف، 3 دفعہ قل واللہ احد پڑھ کے ان کو بخشیں، بار بار بخشیں. اور کیونکہ میں تمام مذاہب کے لیے بتاتا ہوتا ہوں، آپ دوسرے مذہب سے ہیں، مسلمان نہیں ہیں، تو آپ تو کہیں گے جی ہم تو یہ پڑھ نہیں سکتے، تو آپ ان کے لیے زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات کیجئے. پرندوں کو کچھ ڈالیے، غریبوں کو کچھ کھلا دیجئے، مسکینوں کو کچھ دے دیجئے، کچھ نہ کچھ کسی کی مدد کر دیجئے. ضروری نہیں پیسوں کی، کسی طرح کی بھی مدد کر سکتے ہیں. مسلسل مدد کیجئے اس نیت کے ساتھ کہ خواب میں میرے پیارے کے ساتھ ملاقات ہو جائے گی، تو آپ کی ملاقات ہو جائے گی. پہلے دن، دوسرے دن، تیسرے دن، 7ویں دن، عموماً 21 دن ہوتے ہیں میکسیمم، لیکن
जितने लोगों ने भी इस अमल को किया है, तीसरे चौथे दिन कोई था जिसने कहा 7वें दिन मुलाकात हो गई, मुलाकात आपकी हो जाती है। फिर से मैं रिपीट कर देता हूं, सदका खैरात करना, उनके ईसाले सवाब के लिए पढ़ के उनको बख्शना, कुरान मजीद पढ़ के उनको बख्शना, या जो नहीं कुरान मजीद पढ़ सकते दूसरे मज़ाहिब के लिए, तो उनके लिए सदका खैरात से मुराद यह है गरीबों को खाना खिलाइए, मोहताजों की मदद कीजिए, बेवाओं की हेल्प कीजिए, जिस इंसान की भी, इंसानों के साथ साथ जानवरों तक की भी मदद कीजिए, परिंदे हैं, बिल्लियां हैं, कुत्ते हैं, उनको खाना खिलाइए और नियत यही कीजिए इसका जितना भी सवाब है उनको पहुंचे। ये मेंशन जरूर करना है कि इसका जितना भी सवाब है, ये जिस मकसद के लिए मैंने काम किया है, इसका सवाब मुझे नहीं, ये उनके लिए है, इनका सवाब उनको पहुंचे। तो वो सवाब ना सिर्फ उनको पहुंचेगा बल्कि वो ख्वाब में आपसे मिलने के लिए भी पहुंच जाएंगे और आप ख्वाब में उनसे बातें भी कर सकेंगे। तो अहम शर्त क्या हुई? ईसाले सवाब के लिए जितना हो सकता है उनको कुरान मजीद पढ़ के बख्शें, नहीं तो आप दूसरे मज़ाहिब से हैं सदका खैरात कीजिए, वो उसका सवाब उनको बख्शिए, जितना ज़्यादा उनके लिए अच्छे से अच्छा कर सकते हैं दुआ कीजिए कि या अल्लाह उनकी बख्शिश फरमा। तो आप दुआ तो कर सकते हैं, किसी भी मज़हब से हैं कि दुआ कीजिए या अल्लाह उनकी बख्शिश फरमा, उनको बुलंद दर्जात अता फरमा, जितना ज़्यादा हो सके, और कहीं इसका इसाले सवाब, इसकी जो सवाब है या अल्लाह उनको पहुँचिए। तो आप इस तरीके से 100% अपने प्यारों से ख्वाब में मिल सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर एक और भी वीडियो एक बना दूंगा, ख्वाबों की दुनिया क्या है। क्या ख्वाबों की दुनिया इसी जहां में है, किसी और जहां में है? आलम बरज़ख में जाते हैं, आलम अरवाह में जाते हैं, कहां जाते हैं? शऊर कहां लेके जाता है, लाशऊर कहां लेके जाता है? इसके ऊपर भी एक तफसील से आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगा।